तफ्तीश करने वाले दोनों अफसर कहीं और बैठे शराब पी रहे थे। वो मुतमईन थे कि एलिस रहीम को मोम कर लेगी और सुबह से पहले पहले हमारा काम पूरा कर देगी। वहां सिर्फ एक पहरेदार था जो बरामदे में बैठ गया था। कमरे के पिछवाड़े अंधेरा था और उस अंधेरे में एक साया इतनी आहिस्ता आहिस्ता आगे को सरक रहा था जैसे हवा का झोंका रुक रुक कर आगे बढ़ रहा हो। उधर इमरान गिरजे से मुल्हिक अपने कमरे में जाग रहा था। जरा सी आहट सुनाई देती थी तो वो उठकर दरवाजे में आ जाता। उसे हर आहट रजा की आहट लगती। उसने कमाल होशियारी से 3 घोड़े मुंतखब कर लिए थे जो 8 घोड़ों के साथ बंधे थे। उसकी जीनें भी चोरी छुपे अलग कर ली थीं। उसे उम्मीद थी कि रजा और रहीम आ जाएंगे, मगर जूं जूं रात गुजरती जा रही थी उम्मीद भी तारीख होती जा रही थी। ये हकीकत निखरती आ रही थी कि उसने रजा को ये इजाजत देकर कि रहीम को आजाद कराए सख्त गलती की थी। ये नामुमकिन था। वो अब सोच रहा था कि एक घोड़ा खोले और निकल जाए, मगर उसे रजा का ख्याल आ जाता। रजा ने उसे कहा था कि वो रात को आएगा जरूर, खा अकेला आए। उस वक्त रजा मौत के मुंह में जा चुका था। वो एक स्याह साया बनकर उस कमरे के एक दरीचे के पास पहुंच गया था जिसमें रहीम बंद था। उसने कान लगाकर अंदर की बातें सुनी। उसे एलिस के ये अल्फाज सुनाई दिए, मैं तुम्हें रिहा नहीं करा सकती। ये लोग जो कुछ पूछते हैं वो बता दो, फिर मैं अपने बाप से कहकर तुम्हारे लिए कुछ कर सकती हूँ। मुझे इसी मकसद के लिए तुम्हारे पास लाया गया है कि मेरी मोहब्बत तुमसे राज उगलवा लेगी। दरीचे के किवाड़ पर निहायत आहिस्ता से किसी ने 3 बार दस्तक दी। रहीम इस इशारे को समझता था। वो हैरान हुआ कि ये उसका कौन सा साथी हो सकता है। एलिस कुछ समझ न सकी। रहीम टहलते टहलते दरीचे तक गया और किवाड़ खोल दिया। रजा बाहर खड़ा था, कूदकर अंदर आ गया। उसके हाथ में खंजर था। उसने एक लम्हा जाया किए बगैर एलिस के मुंह पर हाथ रखा और खंजर उसके दिल में उतार दिया। उसे कत्ल करना जरूरी था, वरना वो शोर मचाकर उन्हें पकड़वा सकती थी। रजा और रहीम दरीचे से कूदकर बाहर गए और अंधेरे में भाग उठे। रजा उस जगह से वाकिफ था। उसने रास्ता तो अच्छा इख्तियार किया, लेकिन बरामदे में जो पहरेदार था उसने किसी तरफ से 2 साए भागते देख लिए। उसके शोर पर दूसरे संतरी होशियार हो गए। जाने कहां से एक तीर आया जो रहीम के पहलू में उतर गया। वो जवान और तवाना आदमी था, गिरा नहीं, रजा के साथ भागता चला गया, मगर ज्यादा दूर तक न जा सका। उसके कदम डगमगाने लगे तो रजा ने उसे अपनी पीठ पर डाल दिया। तीर पहलू से निकालना मुमकिन न था। रहीम रजा से कहने लगा कि वो उसे वहीं फेंक कर भाग जाए। वो अब जिंदा नहीं रह सकता था, लेकिन रजा अपने दोस्त को उस वक्त तक अपने आप से जुदा नहीं करना चाहता था जब तक वो जिंदा था। उसने रहीम की एक न सुनी और तारीक रास्तों में छुपता छुपाता चला गया। उसे ख्याल आ गया कि वो उस जगह से गुजर रहा है जहां तमाम मकान मुसलमानों के हैं। उसे दूर दूर भाग दौड़ और शोर शराबा सुनाई दे रहा था। उनका ताक़ुब करने वाले कहीं और थे। रजा को मालूम था कि इकराह के मुसलमान कीड़े मकोड़ों की सी जिंदगी गुजार रहे हैं और सलीबियों की निगाह में हर मुसलमान जासूस और मुश्तबा है। जरा से शक पर किसी भी मुसलमान को कैद खाने में डाल दिया जाता था और उसके घर की तलाशी तौहीन आमेज तरीके से ली जाती। रजा किसी मुसलमान को मुसीबत में नहीं डालना चाहता था, मगर वो रहीम के बोझ तले शल हो चुका था और उसे ये उम्मीद भी थी कि शायद रहीम की जिंदगी बचाने का कोई बंदोबस्त हो जाए। उसने एक दरवाजे पर दस्तक दी। कुछ देर के बाद दरवाजा खुला। रजा तेजी से अंदर चला गया। जिसने दरवाजा खोला था घबरा गया। रजा ने मुख्तसर अल्फाज में अपना तारुफ करवाया। वहां तो सिर्फ ये कह देना ही काफी था कि वो मुसलमान है। रजा को पनाह मिल गई, मगर रहीम शहीद हो चुका था। रजा के कपड़े खून से लिथड़ गए थे। उसने घर वालों को सारा वाकया सुनाया और इमरान के मुताल्लिक भी बता दिया। घर में 3 मर्द थे, वो जोश में आ गए। उन्होंने रजा के कपड़े तब्दील कर दिए। रहीम की लाश के मुताल्लिक फैसला हुआ कि उसे घर के किसी कमरे में दफन कर दिया जाएगा। रजा इमरान को बुलाने के लिए चला गया। रात के उस वक्त जब दुनिया इस्लाम गहरी नींद सोई हुई थी, कौम के गद्दार दुश्मन की भेजी हुई औरतों और शराब में बदमस्त पड़े थे। उनसे दूर, बहुत दूर, एक मुसलमान इस्लाम की नामूस पर अपनी जान पर खेल गया था और 2 जान की बाजी लगाकर इस राज के साथ इकराह से निकल कर काहिरा पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, जिस पर मिस्र की इज्जत और इस्लाम की आबरू का दारोमदार था। उस राज को वो खुदा की अमानत समझते थे। वहां उन्हें देखने वाला कोई न था कि वो अपना फर्ज अदा करते हैं या ऐश कर रहे हैं, लेकिन उन्हें ये एहसास था कि उन्हें खुदा देख रहा है और वो खुदा के हुक्म की तामील कर रहे हैं। इमरान का सर इस तजब्जुब और इस्तराब में दुखने लगा था कि रहीम आ जाएगा या नहीं, रजा आ जाएगा या नहीं, काहिरा तक ये खबर पहुंचा सकेगा या नहीं,
کہ مصر پر حملے کے لیے بحیرہ روم میں صلیبیوں کا بہت بڑا بیڑا آ رہا ہے۔ عمران اس لیے بھی قاہرہ یا کم از کم کرک جلدی پہنچنا چاہتا تھا کہ نور الدین زنگی یا سلطان ایوبی یا دونوں کسی اور طرف حملے یا پیش قدمی کی اسکیم نہ بنا لیں۔ ایسی صورت میں انہیں روکنا تھا۔ اگر ان کی فوج کسی اور طرف نکل گئی تو مصر کا خدا ہی حافظ تھا۔ عمران کو ان سوچوں نے اس قدر پریشان کیا کہ اس نے دروازہ اندر سے بند کر کے نفل پڑھنے شروع کر دیے۔ اسے شہر کی خاموشی میں کوئی سرگرمی سنائی دے رہی تھی، کچھ بھاگ دوڑ سی تھی، یہ اس کی پریشانی میں اضافہ کر رہی تھی۔ اس نے 2-4 نفل پڑھ کر ہاتھ خدا کے حضور پھیلا دیے اور گڑگڑایا، یا خدا مجھے اپنے فرض کی تکمیل تک زندگی عطا کر، میں یہ امانت ٹھکانے پر پہنچا دوں تو مجھے میرے خاندان سمیت ختم کر دینا۔ اس کے دروازے پر ویسی ہی دستک ہوئی جیسی رحیم کے دریچے پر ہوئی تھی۔ عمران نے دروازہ کھولا، رضا کھڑا تھا۔ اسے اندر بلا کر عمران نے دروازہ بند کر دیا۔ رضا ہانپ رہا تھا۔ اس نے عمران کو بتا دیا کہ اس پر کیا گزری ہے اور رحیم شہید ہو چکا ہے۔ عمران نے جب یہ سنا کہ رحیم کی لاش ایک مسلمان گھرانے میں ہے جو اسے گھر میں دفن کر دیں گے تو عمران پریشان ہو گیا۔ وہ اقرا کے مسلمانوں کو مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ رضا نے اسے بتایا کہ اس گھر میں 3 مرد ہیں اور باقی عورتیں۔ انہوں نے فوراً ایک کمرے کے کونے میں کھدائی شروع کر دی تھی۔ عمران اس گھر جانا چاہتا تھا تاکہ دیکھ لے کہ ان کے پکڑے جانے کا کوئی خطرہ تو نہیں ہے۔ رضا نے اسے یقین دلایا کہ وہ ہوشیار لوگ معلوم ہوتے ہیں، سنبھال لیں گے۔ اقرا سے نکلنا دشوار ہو گیا تھا۔ شہر کی ناکہ بندی کر لی گئی تھی۔ ایک لڑکی کا قتل اور ایک جاسوس کا فرار معمولی سی واردات نہیں تھی۔ نکلنا رات کو ہی تھا۔ ان دونوں نے یہ طے کیا کہ اکٹھے نکلیں گے اور دونوں میں سے کوئی پکڑا گیا یا دونوں پکڑے گئے تو اور جو کچھ بھی کہیں یہ نہیں بتائیں گے کہ رحیم کی لاش کہاں ہے یا وہ مارا گیا ہے۔ اگلا مسئلہ گھوڑوں کا تھا۔ عمران رضا کو اس جگہ لے گیا جہاں 8 گھوڑے بندھے ہوئے تھے، مگر دور سے دیکھا کہ محافظوں میں سے ایک وہاں ٹہل رہا تھا۔ عمران رضا کو ایک جگہ چھپا کر آگے گیا اور اس سنتری کے پاس چلا گیا۔ اس سے پوچھا کہ آج اسے پہرا دینے کی کیا ضرورت پیش آ گئی۔ سنتری عمران کو جان گنتھر کے نام سے اچھی طرح جانتا تھا اور بڑے پادری کے خصوصی خادم کی حیثیت سے اس کا احترام بھی کرتا تھا۔ اس نے عمران کو بتایا کہ آج ایک مسلمان جاسوس کو پکڑا گیا تھا، وہ کسی لڑکی کو قتل کر کے فرار ہو گیا ہے، اس لیے حکم آیا ہے کہ ہوشیار رہا جائے۔ اس سنتری کی موجودگی میں گھوڑے کھولنا ممکن نہیں تھا۔ عمران نے اسے باتوں میں لگا لیا اور پیچھے ہو کر اس کی گردن بازو کے گھیرے میں لے لی۔ سنتری کا دم گھٹنے لگا۔ عمران نے اس کے پہلو سے خنجر نما تلوار کھینچ لی اور اس کے پیٹ میں گھوم دی۔ مرنے تک اس کی گردن بازو کے شکنجے میں دبائے رکھی۔ اسے مار کر عمران نے رضا کو بلا لیا۔ 2 گھوڑوں پر زینے ڈالی اور سوار ہو گئے۔ گرجے کے باقی محافظ کمرے میں کہیں سوئے ہوئے تھے۔ عمران اور رضا چل پڑے۔ شہر سے نکلنے کے کئی راستے تھے، وہ ایک طرف چل پڑے اور شہر سے نکل گئے۔ اچانک وہ گھیرے میں آ گئے اور انہیں للکارا گیا۔ عمران نے کہا، ہم شہری ہیں دوستو، ہم بھی تمہاری طرح ڈیوٹی دے رہے ہیں۔ 3-4 مشعلیں جل اٹھیں جن کی روشنی میں انہوں نے دیکھا کہ وہاں گھڑ سواروں کا ایک دستہ تھا جو ادھر ادھر پھیلا ہوا تھا۔ تب انہیں احساس ہوا کہ شہر کی ناکہ بندی ہو چکی ہے۔ عمران نے اپنے کپڑے نہیں دیکھے تھے، اس کے کپڑوں پر سنتری کا خون تھا۔ مشعل کی روشنی میں یہ خون صلیبی سواروں کو نظر آ گیا۔ اسے پوچھا گیا کہ یہ خون کس کا ہے تو عمران نے لگام کو جھٹکا دے کر گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ رضا نے بھی ایسا ہی کیا، مگر اس نے ذرا دیر کر دی۔ عمران نکل گیا۔ رضا گھیرے میں آ گیا۔ عمران کے پیچھے بھی 3-4 سوار گئے۔ اسے رضا کی بلند پکار سنائی دی، عمران رکنا نہیں، نکل جاؤ، خدا حافظ۔ عمران بہت دور تک یہ پکار سنتا رہا۔ پتہ چلتا تھا جیسے وہ گھیرے سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ عمران کا گھوڑا بڑا اچھا تھا، اس کے دائیں بائیں سے تیر گزرنے لگے، لیکن وہ تعاقب کرنے والوں کو پیچھے ہی پیچھے چھوڑتا چلا گیا۔ وہ راستے سے واقف تھا۔ اس نے کرک کا رخ کر لیا۔ گھوڑا بدلنے کی ضرورت تھی۔ جب صبح کی روشنی سفید ہو رہی تھی، اس کا گھوڑا دوڑنے کے قابل نہیں رہا تھا۔ اس نے پانی کی تلاش کرنے کی کوشش ہی نہ کی۔ آگے ریتلی چٹانوں کا علاقہ آ گیا۔ وہ اس میں داخل ہوا ہی تھا کہ اس کے سامنے چٹان میں 2 تیر لگے، جس کا مطلب تھا کہ رک جاؤ۔ وہ رک گیا اور یہ دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی کہ اسے روکنے والے اس کی اپنی فوج کے آدمی تھے۔ اسے اپنے کمانڈر کے پاس لے گئے۔ کمانڈر نے اس کی بات سن کر اسے تازہ دم گھوڑا دیا اور 2 سپاہی اس کے ساتھ کر کے اسے کرک کے راستے پر ڈال دیا۔ اس نے خود ہی کہا تھا کہ وہ نور الدین زنگی سے مل کر قاہرہ جائے گا۔ اقرا سے جو خبر لایا تھا وہ زنگی تک بھی پہنچنی چاہیے تھی۔ عمران جب کرک کے قلعے میں نور الدین زنگی کے سامنے بیٹھا اپنی کہانی سنا رہا تھا، زنگی اسے ایسی نظروں سے دیکھ رہا تھا جیسے اس خوبرو جوان کو دل میں بٹھا لینا چاہتا ہو۔
उसने उठकर बेताबी से इमरान को सीने से लगा लिया और उसके दोनों गाल चूम कर पीछे हट गया। उसने अपनी तलवार न्याम से निकाली और फिर न्याम में डालकर न्याम को चूमा। उसे दोनों हाथों पर रखकर इमरान से कहा, इस वक्त जब सलीब एक खौफनाक गिद्ध की तरह चांद सितारे पर मंडला रही है, एक मुसलमान अपने मुसलमान भाई को तलवार से बढ़कर और कोई तोहफा नहीं दे सकता। तुम बगदाद में कहो, दमिश्क में कहो, कहीं भी कहो, मैं तुम्हें एक महल दे सकता हूँ। तुमने जो कारनामा कर दिखाया है उसके सिले में तुम दौलत के अंबार के हकदार हो, लेकिन मेरे अजीज दोस्त, मैं तुम्हारे लिए महल खड़ा नहीं करूंगा, तुम्हें दौलत की शक्ल में सिला नहीं दूंगा, क्योंकि यही वो चीजें हैं जिन्होंने मुसलमानों को अंधा और अपाहिज कर दिया है। ये कबूल करो, मेरी तलवार, और याद रखो इस तलवार ने बड़े बड़े जाबिर सलीबियों का खून पिया है। इस तलवार ने बहुत से कलों पर इस्लाम का झंडा लहराया है और ये तलवार इस्लाम की पासबान है। इमरान नूरुद्दीन जंगी के आगे दो जानू बैठ गया और उसके हाथों से तलवार लेकर चूमी, आंखों से लगाई और कमर से बांध ली। वो कुछ कह न सका, उसकी आंखों में आंसू आ गए। जंगी ने कहा, और अपनी कद्र व कीमत जान लो मेरे दोस्त, एक जासूस दुश्मन के लश्कर को शिकस्त दे सकता है और एक गद्दार अपनी पूरी कौम को शिकस्त की जिल्लत में डाल सकता है। तुमने दुश्मन को शिकस्त दे दी है। तुम जो खबर लाए हो ये दुश्मन की शिकस्त की खबर है। सलीबी इंशाअल्लाह मिस्र और फलस्तीन के साहिल से आगे नहीं आ सकेंगे और उनका बहरी बेड़ा वापस नहीं जा सकेगा। ये तुम्हारी फतह होगी और इसका सिला तुम्हें खुदा देगा। इमरान ने कहा, मुझे काहिरा के लिए जल्दी रवाना हो जाना चाहिए, दिन थोड़े रह गए हैं। अमीर मिस्र को बहुत दिन पहले इत्तला मिल जानी चाहिए। नूरुद्दीन जंगी ने कहा, तुम अभी रवाना हो जाओ, मैं तुम्हें बड़ी अच्छी नस्ल का घोड़ा दे रहा हूँ। उसने इमरान को काहिरा तक का वो रास्ता बता दिया जिस पर कई चौकियां थीं। उन पर कासिदों के घोड़े बदलने का इंतजाम था। जंगी ने कहा, और सलाहुद्दीन से पहली बात यह कहना कि रहीम और रजा के खानदानों को अपने खानदान में जज्ब कर लो। उनके खानदानों की किफालत का इंतजाम बैतुल माल से करो। फिर उसने इमरान से पूछा, तुम सिर्फ जासूसी कर सकते हो या जंग को भी समझते हो? इमरान ने कहा, कुछ सूझबूझ रखता हूं, आप हुक्म दें। जंगी ने कहा, पैगाम लिखने का वक्त नहीं, सलाहुद्दीन से कह देना कि मुझे करक तुम्हारे हवाले करके बगदाद जल्दी वापस जाना है। इत्तलाएं मिल रही हैं कि उन इलाकों में सलीबियों की तखरीबकारी बढ़ती जा रही है और हमारे छोटे छोटे हुक्मरान उनके हाथों में खेल रहे हैं। लेकिन इस ताजा खबर ने मुझे रुकने पर मजबूर कर दिया है। 4-5 साल पहले तुमने बहीर रोम में सलीबियों का बेड़ा गर्क किया था। वो तुम्हारे फंदे में आ गए थे। अब वो मोहतात होकर आएंगे, इसलिए उन्होंने सिकंदरिया के शुमाली साहिल को मुंतखब किया है। अगर तुम उनसे समंदर में बराह रास्त टक्कर लेने का फैसला करो तो ये तुम्हारी गलती होगी। तुम्हारे पास सलीबियों जितनी बहरी ताकत नहीं है। उनके जहाज बड़े हैं और हर जहाज में बादबानों के अलावा बेशुमार चप्पू हैं। चप्पू चलाने के लिए उनके पास गुलामों की बेअंदाज तादाद है। तुम इतनी तादाद से महरूम हो। तुम्हारे जहाजों के चप्पू चलाने वाले मल्ला हैं और सिपाही भी। समंदरी जंग में वो दोनों काम नहीं कर सकेंगे। सलीबियों को साहिल पर आने दो। सिकंदरिया को बहरी गोलों का खतरा होगा। आतिशी गोले शहर को आग लगा देंगे। उसका कोई इंतजाम कर लेना। अगर दुश्मन ने उसी अंदाज से हमला किया जैसा कि इमरान खबर लाया है तो मैं दुश्मन के पहलू पर हूंगा। ये उसका बायां पहलू होगा। तुम दाएं पहलू को संभालोगे और तुम्हारे जिम्मे एक काम ये होगा कि सलीबियों का कोई जहाज वापस न जाए। आग लगा देना। अगर तुम्हारे पास समंदरी छापामार हो तो तुम जानते हो कि उनसे क्या काम लिया जा सकता है। ये कहने की जरूरत नहीं कि सूडान की तरफ से चौकन्ना रहना, वो सरहद खाली न रहे। मुझे एहसास है कि तुम्हारे पास फौज कम है। मैं ये कमी पूरी करने की कोशिश करूंगा। सबसे बड़ी जरूरत राजदारी की है। राजदारी की खातिर मैं तहरीरी पैगाम नहीं भेज रहा। फतह की सूरत में मैं करक फौज के हवाले करके बगदाद चला जाऊंगा। ये पैगाम ज़हन नशीन करके इमरान काहिरा रवाना हो गया। ये सन 1174 के इब्तिदाई दिन थे जब अली बिन सुफियान ने सलाहुद्दीन अय्यूबी को इत्तला दी कि इकरा में एक जासूस शहीद हो गया है और दूसरा पकड़ा गया है और उनका कमांडर इमरान वापस आ गया है। तो ये जान लेने के बावजूद कि इमरान बड़ा ही कीमती राज लाया है, सुल्तान अय्यूबी बुझ गया। उसने अली बिन सुफियान के साथ चंद एक बातें करके इमरान को अंदर बुला लिया और उठकर उसे गले से लगा लिया। फिर कहा, पहले मुझे ये बताओ कि तुम्हारा एक साथी शहीद किस तरह हुआ और दूसरा पकड़ा किस तरह गया। इमरान ने पूरी तफसील से सारी कहानी बयान कर दी और जब उसने वो राज बयान किया जो वो इकरा से लाया था तो सुल्तान अय्यूबी की आंखें चमक उठी। इमरान ने ये भी बताया कि वो नूरुद्दीन जंगी को इत्तला दे आया है। उसने सुल्तान अय्यूबी को जंगी का पैगाम सुनाया। इससे सुल्तान अय्यूबी का बहुत सा वक्त बच गया था। उसने पहला काम ये किया कि रहीम और रजा के खानदानों के लिए वजीफा मुकर्रर किया
اور ان خاندانوں کے متعلق معلومات پیش کرنے کو کہا تاکہ اس کے مطابق ان کی مزید مدد کی جائے۔ اس کے بعد اس نے عمران سے بہت سی باتیں پوچھی۔ عمران نے اسے بتایا کہ صلیبیوں کا بحری بیڑا 4-5 سال پہلے کی نسبت زیادہ ہوگا۔ حملہ 1 ماہ کے اندر اندر ہوگا۔ یورپ سے تازہ دم فوج لائی جائے گی جسے سکندریہ کے شمال میں اتارا جائے گا۔ دوسری فوج بیت المقدس کے علاقے سے آئے گی جو مصر کی طرف پیش قدمی کرے گی۔ سکندریہ کے شمال میں اترنے والی فوج سکندریہ پر قبضہ کر کے اسے اڈا اور رصدگاہ بنائے گی اور شمال کی طرف سے مصر پر حملہ آور ہوگی۔ عمران کے کہنے کے مطابق صلیبیوں کو یہ توقع ہے کہ وہ سلطان ایوبی کو بے خبری میں ڈالیں گے اور نور الدین زنگی اسے مدد اور کمک نہیں دے سکے گا کیونکہ راستے میں صلیبیوں کی بیت المقدس والی فوج حائل ہوگی۔ یہ ایسا طوفان تھا جو بے خبری میں آ جاتا تو مصر پر صلیبیوں کا قبضہ یقینی تھا۔ سلطان ایوبی نے اسی وقت اپنے تمام سینئر کمانڈروں کو بلا لیا۔ علی بن سفیان کو اس نے یہ ہدایت دی کہ وہ دشمن کے جاسوسوں کے خلاف اپنی سرگرمیاں اور تیز کر دیں تاکہ اپنی فوج کی نقل و حرکت کے متعلق کوئی خبر باہر نہ جا سکے۔ سکندریہ کے متعلق اس نے خصوصی ہدایات دی۔ برطانیہ ابھی اس جنگ میں شریک نہیں ہونا چاہتا تھا۔ انگریزوں کو غالباً یہ توقع تھی کہ کسی وقت وہ اکیلے ہی مسلمانوں کو شکست دے کر ان کے علاقوں پر قابض ہو جائیں گے، لیکن پوپ کے کہنے پر انگریزوں نے صلیبیوں کو اپنے کچھ جنگی جہاز دیے تھے۔ اسپین کا تمام بیڑا اس حملے میں شرکت کے لیے تیار تھا۔ فرانس، جرمنی اور بیلجیم کے جہاز بھی آ گئے تھے اور اس متحدہ بیڑے میں یونان اور سسلی کی جنگی کشتیاں بھی شامل تھیں۔ رسد اور اسلحے کے لیے ماہی گیروں سے بادبانی کشتیاں لے لی گئی تھیں۔ ان میں بعض خاصی بڑی تھیں۔ اس بیڑے میں ان تمام ممالک سے تازہ دم فوج آ رہی تھی جس سے صلیب پر حلف لیا گیا تھا کہ فتح حاصل کیے بغیر واپس نہیں آئیں گے۔ فرانسیسی بحریہ کے کمانڈر نے کہا، اگر صلاح الدین ایوبی نے ہمارا مقابلہ اپنے بحری بیڑے سے کیا تو اسے مصر جتنی قیمت دینی پڑے گی۔ ہم جانتے ہیں اس کے بحری بیڑے کی کتنی کچھ طاقت ہے۔ وہ بحیرہ روم کے دوسرے کنارے پر ایک کانفرنس میں بیٹھا کہہ رہا تھا، صلاح الدین ایوبی اور نور الدین خشکی پر لڑنے والے لوگ ہیں۔ ہمیں یہ توقع رکھنی چاہیے کہ اس حملے کی خبر مسلمانوں کو قبل از وقت نہیں ہوگی اور صلاح الدین ایوبی کو اس وقت خبر ہوگی جب ہم قاہرہ کو محاصرے میں لے چکے ہوں گے۔ نور الدین زنگی اس کی مدد کے لیے نہیں پہنچ سکے گا اور ہمارا یہ حملہ فیصلہ کن ہوگا۔ رینالٹ نے کہا، میں ایک بار پھر کہتا ہوں کہ سوڈانیوں کو استعمال کرنا ضروری ہے۔ رینالٹ ایک مشہور صلیبی حکمران اور جنگجو تھا۔ اسے بیت المقدس کی طرف سے خشکی پر آنا اور حملہ کرنا تھا۔ وہ شروع سے زور دے رہا تھا کہ وہ مصر پر شمال اور مشرق سے حملہ کریں تو جنوب سے سوڈانی بھی مصر پر حملہ کر دیں گے۔ اسلام کے سب سے بڑے دشمن فلپ آگسٹس نے کہا، آپ پچھلے تجربوں کو بھول جاتے ہیں۔ 1169 میں ہم نے سوڈان کو بے دریغ مدد دی تھی اور اس توقع پر ہم نے سمندر سے حملہ کیا تھا کہ سوڈانی جنوب سے حملہ کریں گے اور صلاح الدین ایوبی کی فوج میں جو سوڈانی ہیں وہ بغاوت کر دیں گے، مگر انہوں نے کچھ بھی نہ کیا۔ 2 سال بعد انہیں پھر مدد دی گئی، انہوں نے یہ بھی ضائع کر دی۔ اب کہ پھر انہوں نے ہمیں مایوس کیا، ہم کیوں انہیں اپنے منصوبوں میں شریک کریں؟ اگر مصر ہم نے اپنی طاقت سے لے لیا تو سوڈانی ہم سے حصہ مانگیں گے۔ آپ یہ بھول رہے ہیں کہ سوڈانیوں میں مسلمانوں کی تعداد کم نہیں۔ مسلمان پر بھروسہ کرنا غلطی ہے۔ اگر آپ سچے دل سے اسلام کا نام و نشان مٹانا چاہتے ہیں تو کسی مسلمان کو اپنا دوست نہ سمجھیں۔ انہیں خرید کر اپنا دوست ضرور بنائیں لیکن دل میں اس کی دشمنی قائم رکھیں۔ ایک اور صلیبی بادشاہ نے کہا، آپ ٹھیک کہتے ہیں، آپ لوگوں نے فاطمیوں کو دوست بنایا، وہ صلاح الدین ایوبی کے دشمن ہوتے ہوئے بھی اسے ابھی تک قتل نہیں کر سکے۔ ہم نے انہیں بڑے بڑے قابل جاسوس اور تخریب کار دیے جو انہوں نے اپنی غلطیوں سے پکڑوا کر مروا دیے۔ اب ہم کسی پر بھروسہ نہیں کریں گے، ہمیں اپنی جنگی طاقت پر بھروسہ کرنا چاہیے اور اب ہم کامیاب ہوں گے۔ ان کی جنگی طاقت اتنی زیادہ تھی کہ وہ اس سے زیادہ تکبر کرنے میں حق بجانب تھے۔ بحری بیڑے کا تو کوئی حساب ہی نہیں تھا۔ بیت المقدس کی طرف سے جو فوج آ رہی تھی وہ سمندر کی طرف سے آنے والی نفری سے دگنی تھی۔ یورپی مورخوں میں تعداد کے متعلق اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض نے تو اس حملے کا صلیبی جنگوں میں ذکر ہی نہیں کیا، جیسے اس کی کوئی اہمیت ہی نہ ہو۔ اس حملے میں کم و بیش صلیبیوں کی 6 بادشاہیاں شامل تھیں۔ کچھ چھوٹے چھوٹے حکمران بھی تھے جو اپنی فوجیں لے آئے تھے۔ ان میں خامی یہ تھی کہ ان کی کمان متحدہ نہیں تھی، تاہم یہ لشکر نور الدین زنگی اور سلطان صلاح الدین ایوبی کو آسانی سے شکست دے سکتا تھا۔ سلطان ایوبی کی کمزوری یہ تھی کہ اس کی فوج کم تھی۔ اس کے علاوہ مصر میں غداروں نے بد امنی پھیلا رکھی تھی اور سب سے بڑا خطرہ یہ کہ سوڈانی بھی حملہ کر سکتے تھے۔ نور الدین زنگی کو بھی کچھ ایسی ہی دشواریوں کا سامنا تھا۔
दुनिया इस्लाम छोटी छोटी रियासतों में बटी हुई थी और ये हुक्मरान ऐशो इशरत के आदी हो चुके थे। सलीबियों ने उन्हें अपने जेर असर ले रखा था। वो आपस में भी फटे हुए थे और उन्हें इस्लाम की नामूस का जर्रा भर एहसास नहीं था। सुल्तान अय्यूबी ने अपने सीनियर कमांडरों को बुलाकर अपनी फौज को 3 हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्से को उसने सूडान की सरहद पर चले जाने को कहा। उसके कमांडर को यह हिदायत दी कि वो सरहद से खासा पीछे खैमाजन रहे, लेकिन फौज को मुख्तलिफ जगहों पर इस तरह मुतहर्रिक रखे कि गर्द उड़ती रहे और ये जाहिर हो कि फौज की तादाद बेहिसाब है। सुल्तान अय्यूबी ने खुसूसी हुक्म ये दिया कि किसी भी वक्त फौज आराम की हालत में न रहे। दूसरे हिस्से को सिकंदरिया की तरफ कूच करने का हुक्म दिया गया, लेकिन इस हिदायत के साथ कि कूच रात को होगा और तमाम पड़ाव दिन के वक्त होंगे। उसके कमांडर को बताया गया कि उसे ये हुक्म बाद में मिलेगा कि उसकी मंजिल क्या है और आखिरी खैमागाह कहाँ होगी। तीसरे हिस्से को सुल्तान अय्यूबी ने अपने हाथ में रखा। उसने किसी भी कमांडर को न बताया कि ये अहकाम क्यों दिए जा रहे हैं। ये सबने देखा कि तमाम तर मंजनीकें उस फौज को दी गई थीं जो सिकंदरिया की तरफ जा रही थी। इसके 7-8 रोज के बाद सुल्तान अय्यूबी काहिरा में नहीं था और नूरुद्दीन जंगी करक में नहीं था। वो दोनों सिकंदरिया के मशरिक में घूम फिर रहे थे, लेकिन कोई नहीं कह सकता था कि ये किसी मुल्क के हुक्मरान और फौजों के कमांडर हैं। और ये वो 2 इंसान हैं जो सलीबियों के लिए सरापा दहशत बने हुए हैं। वो गरीब से 2 शुतरबान थे जो मालूम नहीं कहां से आए थे और कहां जा रहे थे। उन्होंने साहिल पर जाकर बहीर रोम की वुसअत को नजरों से भांपा और नापा। वो 3-4 दिन में दूर दूर घूम गए। सुल्तान अय्यूबी सिकंदरिया और नूरुद्दीन जंगी करक चला गया। सुल्तान अय्यूबी ने अपने अमीरुल बहर को कुछ अहकाम दिए और वो चला गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।